अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आपकी बहन आपकी होस्ट सिदरा अमीन एक मर्तबा फिर एक ईसाई लड़की के इस्लाम कबूल करने की कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम जिस बहन के इस्लाम कबूल करने की कहानी बयान करने जा रहे हैं उसका ताल्लुक़ फ़िलिपाइन से है और उसकी एक सहेली ने ईसाई धर्म छोड़कर इस्लाम कबूल कर लिया था। जब उन्होंने अपनी सहेली को देखा कि इस्लाम कबूल करने के बाद वो काफ़ी बदल गई है और अब वो पहले से ज़्यादा खुश-ओ-खुर्रम और मुतमईन ज़िंदगी गुजारने लगी है, तो उनके दिल में भी इस्लाम को जानने का शौक़ पैदा हुआ। तो आइए चलते हैं आइज़ल यानी आयशा बहन की कहानी की तरफ। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। हमारा काम है वीडियोस बनाना और पोस्ट करना और आपका काम है इसे घर घर पहुंचाने में हमारी मदद करना। हम सब मिलकर काम करेंगे तो अल्लाह का दीन हर घर तक पहुंचेगा इंशाअल्लाह। Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, brothers and sisters. My name is Aisel Bey Ithurma and my Muslim name is Aisha. I am from Philippines and I was born and raised as a Roman Catholic. I was born and raised as a Roman Catholic and do believe that Jesus is a God. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों, मेरा नाम आयसल वी तरमा है और मेरा इस्लामी नाम आयशा है। मैं फ़िलिपाइन से ताल्लुक़ रखती हूँ और एक रोमन कैथोलिक ख़ानदान में पैदा हुई और इसी मज़हब के तहत पली बड़ी हूँ। मैंने बचपन से यही सीखा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम यानी जीसस खुदा हैं। यही अकीदा मेरी ज़िंदगी का हिस्सा था और मैं इसे सच समझकर ज़िंदगी गुजार रही थी। मेरी ज़िंदगी में तब्दीली का आगाज़ तब हुआ जब मैं मुलाज़मत के लिए यहाँ दुबई आई। जब मुझे बैरून मुल्क मुलाज़मत का मौका मिला तो मैंने उसे फ़ौरन से पेशतर कबूल कर लिया। ये अगरचे एक मुस्लिम मुल्क था, लेकिन ये तब्दीली मेरे अकायद पर कोई असर न डाल सकी। मेरा दीन और अकीदा वही रहा। लेकिन फिर मेरी मुलाकात एक ख़ातून दोस्त परजाना से हुई। मैं पूरे यकीन से कह सकती हूँ कि वो मेरे इस्लाम कबूल करने की सबसे बड़ी वजह थीं। वो भी मेरी तरह कैथोलिक ही थीं, मगर उन्होंने अपना धर्म बदलकर इस्लाम कबूल कर लिया था। पहले पहल तो मुझे उनकी बातों में कुछ ख़ास चीज़ महसूस नहीं हुई, लेकिन फिर मैंने उनकी ज़िंदगी में नुमायाँ तब्दीलियाँ देखना शुरू कीं। उनका अंदाज़, उनकी सोच, उनकी इबादत, सब कुछ ही बदल गया था। ये सब कुछ देखकर मेरे दिल में तजस्सुस पैदा हुआ कि आखिर इस्लाम में ऐसा है क्या जो एक इंसान को इस दर्जा बदल देता है। यहाँ दुबई में चूँकि जुमे को छुट्टी होती है तो हम हर जुमे को मिला करते थे। वो चूँकि इस्लाम कबूल करने के बाद इस्लामी क्लासेस ले रही थीं, तो वो मुझसे सब कुछ शेयर करतीं जो उन्होंने इस्लाम के बारे में सीखा होता था। उनकी बातें मुझे अक्सर व बेशतर हैरत में डाल देतीं और मेरा भी दिल मज़ीद सीखने की ख्वाहिश करने लगा। मेरे दिल में सारा हफ्ता तजस्सुस रहता कि कब जुमा आएगा और मैं उनसे इस्लाम के बारे में मज़ीद बातें, मज़ीद चीज़ें, मज़ीद मालूमात जान सकूँगी। एक दिन मेरी कफ़ील यानी स्पॉन्सर खातून ने मुझसे पूछा, क्या तुम इस्लामी मरकज़ मेरे साथ जाना चाहोगी? वहाँ इस्लामिक लेक्चर होगा, तुमने सिर्फ बैठकर सुनना है। मैंने फ़ौरन से पेशतर कहा, जी हाँ ज़रूर, मैं ज़रूर जाना चाहूँगी। जब इस्लामिक सेंटर में मजलिस ख़त्म हुई तो वहाँ की आलिमा ने मुझसे पूछा, क्या तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें इस्लाम की दावत दूँ? उस लम्हे मेरे दिल में एकदम ख़याल आया कि अगर ये सब कुछ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तकदीर है, तो मैं कौन होती हूँ इनकार करने वाली। चुनाचे मैंने हाँ कह दिया। वो मुझे इस्लाम की चीज़ें समझाने लगीं। जब मैं उनकी बातें सुन रही थी, तो अचानक एक अजीब-सी रोशनी मेरे दिल में उतरी। एक ऐसी सोच मेरे दिल में उतरी जो पहले कभी ना आई थी। मुझे ऐसे लगा कि जैसे मैं हक़ के रास्ते को पहचान चुकी हूँ। फिर मैंने उनसे पूछा, क्या मैं अभी इस्लाम कबूल कर सकती हूँ?
انہوں نے مجھے جواب دیا کہ اگر تم سمجھتی ہو کہ تم اس کے لیے تیار ہو تو تم ضرور کر سکتی ہو۔ میں نے اسی وقت کلمہ شہادت ادا کیا۔ میرے سامنے میری کفیل، اسلامی مرکز کے چند ارکان، میری دوست اور کلاس کی چند ساتھی موجود تھیں، اور اس لمحے میں بے اختیار رونے لگی، بغیر کسی وجہ کے کہ مجھے خود بھی اس کی وجہ سمجھ نہیں آئی تھی۔ مگر بے اختیار میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، جیسے میں اندر سے دھل کر صاف ہو گئی تھی۔ دل میں ایک عجیب سی کیفیت تھی جسے الفاظ میں بیان کرنا ممکن ہرگز نہیں۔ سبحان اللہ! اسی لمحے میرے اسلام قبول کرنے کا سفر باقاعدہ طور پر شروع ہوا۔ میری کفیل نے مجھ سے کہا، کیا تم اسلام کی کلاسز میں شامل ہونا چاہو گی؟ میں نے خوشی سے جواب دیا کہ جی ہاں ضرور، میں مزید سیکھنا چاہتی ہوں۔ الحمدللہ وہاں کی عالمہ نے مجھے دین اسلام کی تعلیمات بہتر انداز میں سیکھنے میں بہت مدد کی۔ اسلام نے میری زندگی کو کئی پہلوؤں سے تبدیل کر دیا۔ سب سے پہلے تو 5 وقت کی فرض نمازیں پڑھنا شروع کی میں نے، کیونکہ عیسائیت میں کبھی چرچ نہیں جاتی تھی، کوئی عبادت نہیں کرتی تھی، مگر اب 5 وقت کی عبادت میری زندگی کا اہم ترین حصہ بن گئی تھی۔ روزے، صبر اور سب کچھ سیکھنے کا ایک نیا جذبہ میرے اندر پیدا ہوا۔ ان سب باتوں کا نتیجہ یہ نکلا کہ مجھے ایک قلبی سکون، ذہنی اطمینان، خوشی اور قناعت نصیب ہوئی جو کہ دنیا کی کوئی چیز آپ کو نہیں دے سکتی۔ لیکن مسلمان بننے کے بعد میرا سفر آسان نہ تھا۔ جب میں فلپائن واپس گئی تو مجھے شدید تنقید، الزامات، نفرت اور لا تعلقی کا سامنا کرنا پڑا۔ میرے اپنے خاندان اور دوستوں نے میرے دھرم مانترن پر سخت رد عمل دیا۔ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ مجھے اپنے ایمان اور اپنے خاندان کے درمیان کسی ایک کو چننا پڑا، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ میں نے عارضی طور پر اپنے خاندان کو چن لیا تاکہ ان کی عزت باقی رکھ سکوں۔ اس دوران میرا ایمان کمزور ہو گیا، میں نے حجاب اتار دیا، عبایا بھی نہیں پہنا، نمازیں ترک کر دیں اور اسلام کی شناخت کو چھپانے لگی۔ میرے بول چال میں بھی اسلامی انداز باقی نہ رہا۔ پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے مجھے واپس دبئی آنے کا موقع ملا اور میں نے دوبارہ توبہ کر کے اسلام کا رستہ اختیار کیا۔ میرے گھر والے اب خاموش رہتے ہیں، ان کے دل میں ناراضگی ہے مگر وہ اظہار نہیں کرتے، کیونکہ میں جانتی ہوں وہ میرے فیصلے سے خوش نہیں، اس لیے وہ مجھ سے بات نہیں کرتے۔ البتہ کبھی کبھار فون پر بات ہو بھی جائے تو ان کے لہجوں میں تلخی برقرار رہتی ہے۔ لیکن میں مسلسل دعا کرتی ہوں کہ انشاءاللہ ایک دن اللہ تعالیٰ ان کے دل کو نرم کریں، ان کی عقل کو کھول دیں اور وہ مجھے ایسے قبول کریں جیسے میں ہوں، یعنی اسلام اور ایمان کے ساتھ وہ مجھے قبول کریں گے۔ الحمدللہ میں اپنے رب کی شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے گمراہ نہیں ہونے دیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں دبئی میں ایک نیک دل خاندان کو میرے لیے وسیلہ بنایا، جنہوں نے میرے ایمان کو دوبارہ زندہ کیا، اسے مضبوط کیا اور میری مدد کی۔ یہی خاندان آج میرا سہارا ہے، یہ میری نئی کفیل ہیں، جو میری دینی رہنمائی میں میری مکمل مدد کرتی ہیں۔ اب میں اللہ کے فضل سے پورے یقین کے ساتھ کہتی ہوں کہ مجھے اسلام کو بطور دین اختیار کرنے پر کوئی پچھتاوا نہیں، چاہے میرے والدین اس سے ناراض ہی کیوں نہ ہوں۔